अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इन्नका लअला खुलुक़िन नज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, रमज़ान की बरकतों और रहमतों का नुज़ूल है और इस महीने के बारे में सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो बदकिस्मत है कि जिसे रमज़ान का महीना मुयस्सर आ गया और उसने इस महीने के दौरान अपने लिए बख्शिश न करवाई। इसलिए आज से हम एक मुख्तसर सी सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं जो रमज़ान के 29 से 30 जितने भी दिन होंगे उन तक मुहित होगी और इस दौरान मैं 15 ऐसी खसाइस और खसलतों के बारे में आपके सामने अर्ज करूंगा कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पाक में बताया गया है कि ये खसलतें या खूबियां इंसान के अंदर होनी चाहिए और इन्हें अल्लाह बहुत पसंद करता है। और दूसरी 15 तकरीबन वो चीज़ें जिनसे इज्तनाब को कहा गया है कि जिसे बुरी नज़र से देखा जाता है, यानी हमारे रज़ाइल क्या है। रज़ाइल का मतलब होता है कि वो जिनसे हमारी ज़िंदगी जो है वो ख़राब हो जाती है और हम एक मुसलमान की हैसियत से नहीं पहचाने जाते, और दूसरा मुसलमानों की हैसियत से पहचाने जाने में सबसे बेहतरीन आपके खुल्क के और आपकी ज़िंदगी गुजारने के आमाल कौन से हैं। इस सिलसिले में सबसे पहला और सबसे बड़ा जो अहम तरीन चीज़ है जो जिसके बारे में वो कहा जाता है कि ये इसका वजन क़यामत के अंदर सबसे ज्यादा होगा, वो है हुस्न इखलाक। इसीलिए मैंने सूरह कलम की आयत जो आपके सामने तिलावत की है वह इन्नका लअला खुलुक़िन नज़ीम, यानी रसूल अकरम की तारीफ करते हुए फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि आप अखलाक के बुलंद तरीन मर्तबे के ऊपर हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहसन नास खुलक़ा, कि बेहतरीन इंसान वो है जिसके अखलास अच्छे हैं। और ये अनस बिन मालिक से रवायत है। अनस बिन मालिक वो हैं जिनको उनकी वालिदा जो थी वो रसूल अकरम के सुपुर्द कर गई थी कि ये बच्चा अब आपके पास रहेगा और ये आपकी खिदमत में ज़िंदगी गुजारेगा। उन्होंने हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 10 साल मदीने के गुजारे हैं और इस दौरान वो बेशुमार बातें करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, लेकिन 2-3 ऐसी बातें हैं जो आपके अखलाक, आपकी खुल्क की अहम तरीन अलामत है। मसलन कमाल की बात है कि वो 10 साल आपके दरमियान रहे, बच्चे थे, और वो कहते हैं मैंने पूरी जिंदगी इस बात की कोशिश की, पूरी जिंदगी इस बात की कोशिश की कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करने में पहल कर दूं, लेकिन आपने मुझे ये नौबत ही नहीं आने दी, हमेशा आप सलाम में पहल करते थे। उसके साथ वो कहते हैं कि मैं अक्सर सोचता था कि आप डांटते कैसे होंगे, आप नाराज कैसे होते होंगे। कभी उनकी जिंदगी में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुझे कहा कि ये चीज तुम जो है ये मैं तुमसे नाराज हूं। तो एक दफा मैंने सोचा कि मैं किसी तौर पर कहीं ऐसी बाहर चला जाता हूं और वहां से देर से वापस आता हूं तो नाराजगी तो होगी। तो मैं चला गया, वहां हबशी को तमाशे दिखा रहे थे, मैं तमाशा देखता रहा। तो मैं सोचा कि अब तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर गुस्सा में आएंगे, लेकिन अचानक देखा कि मेरे पीछे से आंखों में एक हाथ आया जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो नरम हाथ था, और आपने फरमाया कि अनस मैं तो बहुत परेशान हो गया था कि तुम कहाँ गायब हो गए हो। और फिर एक और चीज वो कहते हैं कि 2 चीजें मैंने आपसे सीखी हैं कि ये काम तुमने क्यों नहीं किया या ये काम तुमने क्यों किया। ये बहुत कमाल की बात है और आप सोचें कि इससे आपके दरमियान जिंदगी गुजारने वाले बच्चे किस हद तक आपसे मुतासर होते हैं कि जब इस तरह का आप खुल्क रखते हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो तुम में से बेहतरीन वो है जिसके अपने घर वालों के साथ अखलाक अच्छे हैं। ये नहीं है कि आप घर से बाहर मोहल्ले में घूमते फिरें, आप दोस्तों के साथ खुशखबरियां लगाएं और उनके साथ बातें करें और घर में घुसते ही सबसे पहले आप बीवी को खूंखार आंखों से देखें, फिर बच्चे आपको देख के सहम जाएं कि हमारा वालिद किस किस्म की सूरत हाल में। तो सबसे बेहतरीन वो हैं तुम में से कि जो कि अखलाक में सबसे अच्छे हैं। फिर एक और चीज आपने फरमाया, ये हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है
اور یہ بڑی کمال ہے کہ دو خصلتیں منافق میں کبھی جمع نہیں ہو سکتے ہیں. ایک یہ کہ اس کے اندر حسن اخلاق، یعنی اس کی زندگی کے اندر اس کے اخلاق، سچ بولنا ہے، زندگی کے اندر لوگوں کے ساتھ بہتری سے پیش آنا ہے، خلق سے پیش آنا ہے. اور دوسرا تفقہ فی الدین، یعنی دین کے اندر اس بندے کی سمجھ بوجھ نہیں ہو سکتی. مطلب ایک ہو سکتا ہے کہ ایک دین کا علم رکھتا ہو، بہت زیادہ علم رکھتا ہو، لیکن لوگوں کے اوپر وہ بڑی سختی سے پیش آئے، کڑواہٹ سے بولے، لوگ اس کے اخلاق سے متاثر نہ ہوں، تو اس کے اندر بھی نفاق آ سکتا ہے. اور ایک وہ ہے کہ جو کہ کڑواہٹ رکھتا ہو، خلق رکھتا ہو، لیکن اس کا تفقہ بالدین، وہ بھی ایک ہوتا ہے، لیکن پھر بھی جو خلق رکھتا ہے وہ بڑی کمال کی چیز. اس مسئلے میں ایک اور سید ابو دردہ کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں ہوگی، اور یقیناً اچھے اخلاق والا روزے دار اور نماز پڑھنے والے سے زیادہ درجہ پالے گا. یعنی آپ نے سیدہ عائشہ سے کہا کہ روز حشر وہ بازی لوٹ کے لے جائیں گے کہ جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. آپ نے فرمایا روزے دار اور نماز پڑھنے والے سے بھی زیادہ جس شخص کے اخلاق اچھے ہوں گے، جو لوگوں کے ساتھ گفتگو اچھا کرتا ہوگا، لین دین سے بہتر ہوگی، زندگی کے اندر اس کی آنکھوں کے اندر شرم حیا ہوگی، اخلاق ایک مکمل مجسم صورتحال ہے. یہی بات نے فرمایا، ابو ذر غفاری سے روایت ہے، آپ نے فرمایا تم جہاں کی کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو اور برائی کے پیچھے نیکی کرو تو نیکی برائی کو مٹا دے گی، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ. پھر سب سے اہم ترین بات جو آپ نے فرمایا، اکمل المومنین ایمانا احسنہم خلقا، مومنوں میں سب سے زیادہ کامل ایمان والے وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں. اب اخلاق کی ڈیفینیشن جو ہے یہ میرے اور آپ کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر رکھی ہوئی. اس کے لیے آپ کو سکھانے کی ضرورت نہیں پڑتی. کوئی قرآن پڑھے یا نہ پڑھے اس کو اتنا پتا ہوتا ہے کہ جھوٹ بولنا غلط ہے. کوئی حدیث پڑھے یا نہ پڑھے اس کو اتنا پتا ہوتا ہے کہ کم تولنا غلط ہے. اس کو اتنا پتا ہوتا ہے کہ گالی دینا غلط ہے. اس کو اتنا پتا ہوتا ہے کسی کا حق مارنا غلط ہے. اس کو اتنا پتا ہوتا ہے کہ غصے سے بولنا، غصے سے چھڑکنا اور بے وجہ قسم کی جسے کہتے ہیں رونق دکھانا، یہ سب غلط ہے. یہ سارے کام جو ہیں یہ حسن اخلاق کے اندر آتے ہیں. اور حسن اخلاق بنیادی طور پر اسلام کے اندر وہ ایک ایسا مقام ہے، ایک انسان جو اس کو حاصل کر لیتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن بازی لوٹ کے لے گئے. یعنی اگر آپ کی نمازوں کی غلطیاں ہوں گی، آپ کے روزے کے اندر کچھ نہ کچھ آپ کی غلطیاں ہوں گی، آپ کے اندر کچھ زیادہ قرآن پاک نہیں پڑھا، کم پڑھا ہوگا، لیکن آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے حسن اخلاق کریں گے. یہ نہیں ہے کہ آپ حسن اخلاق کریں، آپ کہیں گے کہ میں باقی کام نہ کروں، اللہ کو مانوں یا نہ مانوں، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا. آپ اس فریم ورک کے اندر جس کے اندر آپ دین کے اندر آ گئے ہیں تو اس میں سب سے اہم ترین اور سب سے بہترین نقطہ جو ہے، سب سے بہترین کوالٹی جو ہے وہ حسن اخلاق ہے. اور یہی حسن اخلاق ہے کہ جو باہر نہیں، گھر کے اندر سب سے پہلے، پھر اس کے بعد باہر. جو لوگ اپنے گھر والوں کے لیے حسن اخلاق کا مظاہرہ نہیں کرتے، ان کے باہر میں 10,000 جگہ، دفتر میں، دوستوں میں، علاقے میں، گلی میں، محلے میں، ان کا اخلاق جو ہے اس کے نمبر نہیں بن سکتے جب تک آپ گھر والوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش نہیں آتے اور گھر والے آپ سے محبت کی جو طلب رکھتے ہیں وہ ان کو پوری نہیں کرتے. اللہ تعالی ہمیں اس مہینے حسن خلق جو ہے، اس کی کوالٹیز، اس کی صلاحیتیں اور اس کے جو ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں اپنے اندر پیدا کرنے کی صلاحیت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.